बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे एक अजीम और बाबरकत वाक़ये की जिसका नाम है शब-ए मेराज। नाज़रीन, सन 2026 में शब-ए मेराज कौन सी तारीख को है? किस रात हमने इबादत करनी है? कौन सी दिन और कौन सी तारीख को हमने रोज़ा रखना है? शब-ए मेराज इबादत की जाती है, यानी जो नवाफिल हमने पढ़ने हैं उनके पढ़ने का क्या तरीका है? नियत कैसे करेंगे? कितनी रकात पढ़ेंगे? नाज़रीन, वाक़या मेराज इंसानी तारीख़ का वो अजीम वाक़या है जिसने अक्ल इंसानी को हैरत में डाल दिया। ये वो मुबारक सफ़र है जो खालिक़े कायनात ने अपने महबूब बंदे और आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को करवाया। इस वाक़ये के दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा असरा कहलाता है, जिसमें आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को रात की एक मुख्तसर हिस्से में मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक ले जाया गया, और दूसरा हिस्सा मेराज है, जिसमें आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आसमानों की सैर की, सिदरतुल मुंतहा तक रसाई हासिल की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जिस्म रूह के साथ मुशाहिदा किया। इसी सफ़र के दौरान आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबियाए कराम की इमामत फरमाई, जो आपके सैयदुल अंबिया होने की खुली दलील है। मेराज का सबसे बड़ा तोहफ़ा उम्मत के लिए 5 वक्त की नमाज है, जो पहले 50 थी और फिर अल्लाह की रहमत से 5 कर दी गई, मगर अजरो 50 के बराबर ही रखा गया। ये वाक़या हिजरत से कुछ अरसा पहले पेश आया, जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शदीद आजमाइशों के दौर से गुजर रहे थे। अल्लाह ने अपने नबी को अपनी निशानियां दिखाकर तसल्ली दी और कायनात के सरबस्ता राजों से पर्दा उठाया। इस वाक़े का जिक्र कुरान करीम की सूरत बनी इसराइल और सूरत नजम में सराहत के साथ मौजूद है, जो इसकी हक़ानियत पर महर तस्दीक साबित करता है। एक मुसलमान के लिए मेराज का पैगाम ये है कि वो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत पर कामिल यकीन रखे और नमाज को अपनी ज़िंदगी का लाजिमी जुज़ बनाए, क्योंकि नमाज ही मोमिन की मेराज है। ये वो मुबारक घड़ी थी जब कायनात के इमाम ने बुराक पर सवार होकर जिब्राइल और मक्का की क़ैद से आज़ाद होकर वो सफ़र तय किया जो इंसानी सोच की परवास से भी कई बुलंद है। इस सफ़र में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जन्नत और दोज़ख की मुशाहिदे किए, जहाँ नेककारों के लिए तैयार करदा इनामात और गुनहगार के लिए मुकर्रर करदा अज़ाब देखे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने देखा कि आमाल की बुनियाद पर इंसान का अंजाम क्या होता है, जो रहती दुनिया तक के लिए एक सबक है। इसी सफ़र मेराज में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुलाकात मुख्तलिफ आसमानों पर जलीलुल क़द्र अंबियाए कराम से हुई, जिनमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत यहिया अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शामिल थे। हर नबी ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का शानदार इस्तकबाल किया और आपकी नबूवत की तस्दीक की। ये अजीम शान का सफ़र उस वक्त पेश आया जब मक्का के मुशरिकीन ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ज़मीन तंग कर दी थी और आपके मुखलिस साथी हज़रत अबू तालिब और रफ़ीक़े हयात हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वफ़ात पा चुकी थीं। इस गम के साल में अल्लाह तबारक व ताला ने अपने हबीब को आसमानों पर बुलाकर ये एजाज़ बख्शा। पूरी कायनात आपके कदमों तले है। मेराज की रात की सबसे बड़ी अहमियत ये है कि ये क़ुर्ब इलाही की इंतहा है, जहाँ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी सिदरतुल मुंतहा पर रुक गए, मगर हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उससे भी आगे तशरीफ़ ले गए। ये वो मुकाम था जहाँ अल्लाह और उसके रसूल के दरमियान कलाम हुआ और उम्मत के लिए वो अहकामात जारी हुए जो इंसानियत की निजात का ज़रिया है। मेराज महज एक मौजज़ा नहीं, बल्कि एक दावत अमल है कि मोमिन अपनी रूह को नमाज के ज़रिए इतना बुलंद करे कि वो दुनिया की पस्तियों से निकलकर क़ुर्ब इलाही की मेराज हासिल कर ले। इस सफ़र ने साबित कर दिया कि अल्लाह की कुदरत के सामने कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है, और जब अल्लाह किसी बंदे को नवाजना चाहे तो तमाम मादी इसबाब छू कर रह जाती हैं। इस अजीम सफ़र की तफसीलात में ये भी शामिल है कि जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद अक़सा पहुँचे तो वहाँ तमाम अंबिया की अरवाहें मौजूद थीं, जो आपके इंतज़ार में सफ़ें बस्ता थीं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको मसनद इमामत पर खड़ा किया और आपने सबकी इमामत फरमाई। ये इस बात का ऐलान था कि आपकी शरीयत साबिक़ तमाम शरीयतों के नासिखा है और आपका मुकाम तमाम रसूलों से बुलंद है। इसके बाद आसमानों का सफ़र शुरू हुआ। पहले आसमान पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, जिन्होंने आपको देखकर नेक बेटी और नेक नबी की अल्फाज से खुशामदीद कहा। दूसरे आसमान पर हज़रत यहया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इस्तक़बाल किया।
اسی طرح ہر آسمان پر ایک نئی عظمت اور نئی نشانی کا مشاہدہ کرایا گیا۔ 7ویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیت المعمور سے ٹیک لگائے دیکھا، جہاں روزانہ 70,000 فرشتے طواف کے لیے آتے ہیں، اور جو ایک بار آ جائے اس کی باری دوبارہ کبھی نہیں آتی۔ اس کے بعد سدرۃ المنتہا کا مقام آیا، جو مخلوق کے علم کی آخری حد ہے۔ وہاں سے آگے کی منزل صرف اللہ کے حبیب کے لیے مخصوص تھی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کیا، اور وہ انوار اور تجلیات دیکھیں جن کا بیان انسانی زبان کے بس میں نہیں ہے۔ اسی موقع پر سورۃ البقرہ کی آخری آیات اور نماز کا عظیم تحفہ ملا۔ جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہاں پر تشریف لائے اور صبح اس واقعہ کا تذکرہ کیا تو مشرقین نے تمسخرہ اڑایا، مگر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے اس کی تصدیق کی اور صدیق کہلائے۔ عرش الہی تک ہے۔ اس رات کی مناسبت سے ہمیں اپنے اندر وہ جذبہ پیدا کرنا چاہیے جو صحابہ اکرام میں تھا۔ انہوں نے ہر معجزے کو اللہ کی نشانی جانا اور اپنی زندگیاں اس کے تابع کر دیں۔ آج کے دور میں جہاں انسان ہماری ترقی میں گم ہو کر روحانیت کو بھول چکا ہے، معراج کا واقعہ ہمیں دوبارہ اس حقیقت کی طرف بلاتا ہے کہ اصل کامیابی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور حاضری اور اس کی بندگی میں ہے۔ معراج کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ یہ سائنسی اعتبار سے بھی انسان کو کائنات کے وسعتوں پر غور کرنے کی دعوت دیتا ہے کہ کس طرح زمانہ و مکان قید سے آزاد ہوا جا سکتا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ سفر رہتی دنیا تک علم و حکمت کا سرچشمہ رہے گا۔ ہمیں اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ جب بندے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرتا ہے تو اللہ اسے اپنی خاص رحمتوں سے نوازتا ہے۔ لیکن رجب کی 27ویں تاریخ کے حوالے سے مروجہ عبادت کی شرعی حیثیت درجہ ذیل ہے۔ تاریخی طور پر واقعہ معراج کی حتمی تاریخ اور مہینے کی تعین میں اہل علم کے یہاں اختلاف پایا جاتا ہے، اس لیے اسے یقینی طور پر 27 رجب قرار دینا اور اسے عید کی طرح منانا سنت سے ثابت نہیں ہے۔ جہاں تک اس رات کی مخصوص 12 رکعت نماز کا تعلق ہے تو قرآن اور حدیث میں اس رات کے لیے کوئی خاص نماز یا مخصوص طریقہ منسوب نہیں ہے۔ البتہ نماز تہجد جو رات کے آخری حصے میں پڑھی جاتی ہے وہ فرض کے بعد سب سے افضل نماز ہے، جسے آپ کسی بھی رات بمشمول اس رات کے ادا کر سکتے ہیں، مگر اسے شب معراج کی مخصوص سنت یا واجب سمجھنا درست نہیں ہے۔ سن 2026 میں پاکستان اور بھارت میں 27 رجب کا دن غالباً 16 یا 17 جنوری بروز جمعہ یا ہفتہ ہوگا، اور اس کی رات 15 یا 16 جنوری کی شام سے شروع ہوگی۔ چاند کی رویت پر منحصر ہے، مگر بیشتر کیلنڈرز کے مطابق 16 جنوری سن 2026 کو شب معراج منائی جائے گی۔ تاہم ایک مسلمان کے لیے اصل حکم یہ ہے کہ وہ کسی ایک رات یا مخصوص عدد کا پابند ہونے کے بجائے ہر رات اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، توبہ استغفار، درود شریف اور تلاوت قرآن کا معمول بنائے، اور دین کے معاملے میں صرف مستند اور صحیح حدیث پر عمل کرے۔ ناظرین، آج کل سوشل میڈیا کے دور میں من گھڑنت روایات کو بہت تیزی سے پھیلایا جاتا ہے، جس سے عام مسلمان یہ سمجھ بیٹھتا ہے کہ شاید یہی اصل دین ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی عبادتوں کو ریاکاری اور خود ساختہ رسومات سے پاک رکھیں اور صرف ان اعمال پر توجہ دیں جو قرآن اور سنت سے ثابت ہیں۔ یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں وہی عمل قبول ہوتا ہے جو خلوصی نیت کے ساتھ سنت کے مطابق کیا جائے۔ فضائل اعمال کے نام پر بدعات کو فروغ دینا ایمان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، اسی لیے اپنی نمازوں کی فکر کریں، اپنے اخلاق کو سنواریں، سنت نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھانا بنائیں، تاکہ ہم بروز قیامت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے سرخرو ہو سکیں۔ اصل بندگی یہ نہیں کہ ہم اپنی مرضی کی تاریخیں مقرر کریں، بلکہ اصل بندگی یہ ہے کہ ہم ہر لمحہ اللہ کی یاد میں گزاریں اور ان سنتوں کو زندہ کریں جن کا ذکر احادیث صحیح میں موجود ہے۔ معراج کا اصل سبق نماز کی پابندی اور رب کی عظمت کا احساس ہے، نہ کہ صرف فقرات کا درس۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں اور ہر اس کام سے بچیں جس کی بنیاد دلیل پر نہیں بلکہ سنی سنائی باتوں پر ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق سمجھنے اور اس پہ ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تبارک و تعالی کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔